3 करोड़ से ज्यादा वोट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लिए, पाकिस्तान की आवाम ने दिए, ये इस वजह से हुए कि अल्लाह ताला ने हुक्म किया और फरिश्तों ने लोगों के दिलों में ये जगह बनाई प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के नजरिए की, और उसकी वजह से आवाम ने वोट डाला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान के हक में। सियासी जमातें कुछ भी कह सकती हैं, इस पर कोई कदगन नहीं है। जमहूरियत का एक रंग ये भी है कि आप जो मुंह में आए बोल दें, बिलखुसूस अगर आपने अपने बयानिए को तक़वियत देनी। दुनिया भर में सियासतदान बड़ी बड़ी बातें करते हैं, उसके अंदर हर बात में मंतक तलाश करना, हर बात में हक़ाइक़ तलाश करना, आप समझें कि बहुत बड़े भुस के एक गट्ठे में से सुई तलाश करने के बराबर है। तो आपको नहीं मिलेगी, परेशान होने की बात नहीं है। लेकिन जिस किस्म के बयानात का सिलसिला जारी है, उसके अंदर सिर्फ सियासी जमातों या सियासतदानों को जो लाइसेंस हासिल है कि वो किसी वक्त कोई भी बात कर सकते हैं, उसका अंसर बतदरीज कम होता जा रहा है और एक नया तशख़्ख़ुस उभारा जा रहा है बिलखुसूस इमरान खान के बारे में कि जैसे वो बड़ी कोई पहुंची हुई शख्सियत है। मैं अल्फाज का जो चुनाव है उसमें बिलखुसूस एहतियात बरतूँगा, क्योंकि ये नाजुक मामलात हैं। हम ना किसी की तरफ कोई मजहबी मामला घुमाना चाहते हैं, ना मजहबी और सियासी मामले को घुमाकर किसी के लिए कोई मुसीबत खड़ी करना चाहते हैं। लेकिन चूँकि अल्फाज पब्लिकली अदा किए जा रहे हैं, लिहाजा इनके ऊपर कमेंट बनता है ये बताते हुए कि ऐसा ना करें। और आप इस बात के गवाह हैं कि जब भी मजहबी मामलात को सियासत के अंदर उलझाया गया, मैंने हमेशा यही कहा, इस बात से कतई नज़र के कौन शख्स उसके अंदर इन्वॉल्व है, कौन सी जमात इन्वॉल्व है, कि ऐसा ना करें, इसके नताइज निकल सकते हैं। उमर अयूब साहब ने इसमें 2 दावे किए। एक दावे का ताल्लुक इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स से है, दूसरे दावे का ताल्लुक उस ख़ास तस्वर से है जो इमरान खान के बारे में उभारा जा रहा है, काफ़ी तवील अरसे से उभारा जा रहा है, लेकिन अब तो इस अंदाज से बताया जा रहा है जिस अंदाज से उमर अयूब साहब ने ये बयान जारी किया। तो पहले सियासी मामले को हम उठा लेते हैं। उन्होंने कहा थी कि 3 करोड़ से ज़ायद वोट जो हैं उनकी जमात को पड़े हैं। अगर उनके पास कोई ख़ास कैलकुलेटर है जिसके ऊपर उन्होंने काम किया है, तो मेरे ख्याल में कौम के सामने रखना चाहिए कि वो कौन सी जादू की छड़ी है जिसको वो घुमाते हैं। तो कैलकुलेटर 1 करोड़ 75, 78, 80 लाख वोटों को 3 करोड़ से ज़ायद वोटों में कन्वर्ट कर देता है। वो कौन सी कैलकुलेशन है जिसको बुनियाद बनाकर उन्होंने वोटों के इस तनासब का इस एतमाद के साथ इजहार किया कि जैसे वो पत्थर पर लकीर की बात कर रहे हैं। उनके पास ना कागज़ के कोई थद्दे मौजूद हैं, ना उनके पास कोई फाइलें मौजूद हैं, ना उनके पास कोई प्रेजेंटेशन मौजूद है। जो प्रेजेंटेशन हमें दिखाई गई पिछली मरतबा जब उनकी पार्टी के लोगों का एक इज्तिमा हुआ, ऐसी प्रेजेंटेशन तो 7वीं जमात के बच्चे भी बना लेते हैं और उसके अंदर कोई नई बात नहीं बताएगी। लेकिन 3 करोड़ से ज़ायद वोटों का हसूल मेरे ख्याल में फैक्चुअली जो अभी तक जितने तजिया निगार मामलात को हक़ाइक़ के पेश नज़र सामने ला चुके हैं उसके बिल्कुल बरक्स है। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि सियासत में आप कुछ भी कह सकते हैं। दूसरा जो हिस्सा है वो बिलखुसूस काबिल तशवीश है। उसमें दोबारा सुनते हैं कि उमर अयूब साहब क्या कह रहे हैं। 3 करोड़ से ज्यादा वोट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लिए, पाकिस्तान की आवाम ने दिए, ये इस वजह से हुए कि अल्लाह ताला ने हुक्म किया। फरमा रहे हैं कि खुदावंद ताला ने हुक्म किया कि ये वोट ख़ास तरीके से डलने हैं। बतौर मुसलमान हमारा ईमान ही इस फेथ से शुरू होता है, इस यकीन से शुरू होता है कि एक पत्ता भी नहीं हिलता खुदावंद ताला की मर्ज़ी से। तो इस हद तक अगर आप इस जुमले को आज़ादाना अंदाज से सुने तो आपको पता चलेगा कि वाक़तन वो बात दुरुस्त कर रहे हैं। खुदावंद ताला के हुक्म से ही सारे काम होते हैं। अगला जुमला सुनिए। और फरिश्तों ने लोगों के दिलों में ये जगह बनाई प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के नजरिए की। फरमा रहे हैं कि फरिश्तों ने लोगों के दिलों में जगह बनाई। तो अब ये मामला जो है खुदावंद ताला की जो अमूमी तौर पर हाकमियत और तमाम दुनिया में और जितनी भी कायनातें मौजूद हैं उनमें जितने भी नफूस मौजूद हैं, जितनी भी उसके अंदर हरकत होती है, उसके ऊपर जो कुदरत है खुदावंद ताला की जो हतमी है, उससे आगे की बात है। वो फरमा रहे हैं कि फरिश्तों ने लोगों के दिलों में जगह बनाई
تاکہ اس کی وجہ سے عوام نے ووٹ ڈالا پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران کے حق میں. اور وہ جگہ کس بات کی بنائی؟ عمران خان کے نظریے کی لوگوں کے دلوں میں. اگر آپ اس تمام جملوں کو ملا کر پڑھیں تو یہ تشویشناک قسم کا دعویٰ بنتا ہے. عمر ایوب صاحب کو پتہ ہونا چاہیے، وہ سیزنڈ شخص ہیں، پڑھے لکھے شخص ہیں، انہوں نے بہت ساری منسٹری سنبھالی ہوئی ہیں، وہ ایک سیاسی روایت، اس کی تاریخ جو بھی ہو اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. ان کو سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے. یعنی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اس انتخاب کے اندر عمران خان کو جو 3 کروڑ ووٹ آپ کے اسپیشل کیلکولیٹر کے اندر کیلکولیٹ ہوا ہے، وہ اوپر سے حکم آیا تھا اور خاص مدد حاصل تھی عمران خان کو، اور اس کے بعد لوگوں کے دل میں جگہ بن گئی اور عمران خان نے وہ ووٹ حاصل کر لیا. اس قسم کے بیانات سے آپ کو یہ نہیں پتہ چلتا کہ بولنے والا جو ہے، جو کہہ رہا ہے، اس کی کیفیت ذہنی کیا ہے. اس قسم کے بیان سے آپ کو پتہ ہی چلتا ہے کہ جو امیج عمران خان کا بنایا جا رہا ہے کہ بہت پہنچی شخصیت ہے، اس کو ہم کس لیول پر لے گئے ہیں. یہ کلٹ سے آگے کی باتیں ہو رہی ہیں اس وقت. اگر ہم نے سیاست کے اندر کوئی بنیاد جس کے اوپر تمام لوگ اتفاق کر پائیں اس کو رکھنا ہے اور اس کو تباہ نہیں کرنا، تو اس قسم کے دعووں سے، اس قسم کے مبالغے سے، اس قسم کے بیانات سے، اس قسم کے اشاروں سے مکمل طور پر اجتناب برتنا ہوگا، کیونکہ یہ پھر معاملہ آئین سے آگے چلا جاتا ہے، سیاست سے آگے چلا جاتا ہے، کلٹ سے آگے چلا جاتا ہے اور ایک ایسے ریل میں داخل ہو جاتا ہے جس کے اندر کسی کو نہیں جانا چاہیے. تو ہم دوبارہ گزارش کریں گے عمر ایوب صاحب سے اور دوسرے لوگوں سے کہ یہ جو پہنچی ہوئی شخصیت والا تصور وہ لوگوں کے ذہنوں میں بنا رہے ہیں، جس کا حقیقت سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہے، جو حقائق ہمارے سامنے موجود ہے، ڈاکومنٹڈ ہیں، وہ اس کے مکمل طور پر برعکس ہیں. کوئی اور طریقہ اختیار کر لیں، کوئی اور رستہ اختیار کر لیں، کوئی اور ہار ان کو پہنا دیں. جس طرف آپ یہ معاملات کو لے جا رہے ہیں اس طرف نہ لے کے جائیں. یہ رستے جو ہیں ان لوگوں کے لیے متعین ہیں جو خداوند تعالیٰ کے خاص بندے ہوتے ہیں. یہ مکمل طور پر فلاڈ لوگوں کے لیے، جو ہر انسان ہے، یہ ان کے لیے متعین نہیں ہوتے. سیاسی معاملات کو سیاسی رہنے دیں، انتخابی معاملات کو انتخابی رہنے دیں اور زمینی انتخاب کی بات کریں. اگر آپ نے آسمان کے انتخاب کی طرف جانا شروع کر دیا تو معاملات آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں گے. اور پھر جس ملک کے اندر آپ دیکھیں ستم ظریفی، ایوب خان کا پوتا جو ہے، وہ ایک مزاحمتی سیاستدان کے کردار میں آپ کو نظر آئے، اس کی سیاست کے اوپر آپ کیا کومنٹ کریں گے؟ جو آئین کو پامال کرنے والے، اپنے نام سے آئین بنانے والے اور ایک ایسی روایت کی بنیاد رکھنے والے جس نے پاکستان کی جمہوری جڑوں کو کھوکھلا کر کے رکھ دیا، جس کو وہ ڈس اون نہیں کرتے ہیں، مکمل طور پر اس کو اون کرتے ہیں، وہ جب جمہوریت کے چیمپئن بنے اور انقلابی بنے تو میرے خیال میں سیاسی طور پر اور جمہوری طور پر جو تنزلی ہے وہ آپ کو واضح انداز سے ڈاکومنٹ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. چلیے اس کا ہم تجزیہ کر لیں گے. جو ان کی تاریخ ہے اس سے تو وہ پیچھا نہیں چھڑا سکتے، لیکن نئی تاریخ بنانے کی خواہش اور نئے طور طریقے تلاش کرنے کی جو تمنا ہے، اس کا پیچھا کرتے ہوئے ان رستوں پر نہیں جائیں جو رستے آپ کے لیے نہیں بنے، جو رستے ہم میں سے کسی کے لیے نہیں بنے، جو رستے انہی کے لیے بنے ہیں جن کے لیے بنے ہیں.